रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद, क़ाल अबू अब्दिल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, फ़ज़्लुल वक़्तिल ऊला फ़ज़्लुल वक़्तिल अव्वल अलल आख़िरी लिल मुअमिनी मिन वुल्दिही व मालिही व फ़ी हदीसिल आख़िर फ़ज़्लुल वक़्तिल अव्वल अलल आख़िरी का फ़ज़्लिल आख़िरति अलद दुनिया। बहस पमाती अव्वल वक़्ति का ब्यायत पी फ़्यक पे चामचे फ़ज़ीलत योत दोस्तन योत पा अल्हम्दुलिल्लाह फ़्यक मतीदे व फ़्यक मीबे खंचिमेत वना इन वक़्ति का फ़्यक बेता या गोरे रे बेत दिवीनु योत बहस पो वना बाची ज़रवचिक नातांसी फ़्यक एहतिमाम ची चोगूज़ी बेसे फ़्यक ची बे सोनारे दे फ़्यक कोला चामचे फ़ज़ीलत योत कसल बिवाद इमाम जाफ़र सादिक़ अमती औलाद कुन पचसा माल दौलत कुन पचसा अर्ग्यालवा इल्लो अव्वल वक़्ति का फ़्यक बैत को मन्ना औलाद इंसानी फरी ज़ीनत दुनिया इन औलाद खे फरी अकर बाक़ियातुस सालिहात इन दो इन नसा दो पथले माताला अव्वल वक़्ति का बैत पी फ़्यक को माताला अर्ग्यालवा इल्लो और इसी तरह से हदीस पे रुचि का सल्पियों अव्वल वक़्ति का ब्यायत पी फ़्यक को ना जुक्त गोरे ब्यायत पी फ़्यक को भी निस्बत ताँत अव्वल वक़्ति का ब्यायत पी फ़्यक को भी निस्बत को आखिरत इन लो गोरे नबेस पे पी फ़्यक को भी निस्बत को दुनिया को इन लो दुनिया ना आखिरत मिसाल तासे चा ज़रबना दुनिया पोला चा सिस्टम में सुख आखिरत मुकाबिल ला चाम से इंसान ला 100 साल ज़िंदगी वाना आता ले खो चाम से ज़िंदगी वैसे आता लखवाई हुई शें 100 साल को आता लखवाई शें ज़िंदगी और ना आखिरती ज़िंदगी यानी खो दी बाल इंसान दी दुनिया पे नसोए बाल यंग खोला कभी या मोची में खो चाम से मन खट पिन आता मिक को चुम से रख संबे बेस नारना आता ला यूँ समझो हमें वना चाम से हिसाब को खट पिन शिवा से खट पिन ज़र वयत को जुम गामा चाहे वना ताला चौक समझे मियोमी वना कसल बिंगत गामा गोए अव्वल वक़्ति खबियात पे फजीलत को चियत सुख जे वना पे फजीलत को आखिरत नदरा इन लो वना गोरे ने बेस पे हालांकि गोरे ने बेस पे फ़्यक को चंग बातिल चिनमेन ताला याव फरे वक्त को अल्हम्दुलिल्लाह ताला वक्त ख़ास चिगियो वक्त मुश्तरक चिगियो जैसे उन्हें अताला मजाक बे इन कुतांग से कितां ले किताशे ओनी पिशीनी फ़्यक को ना दिगारी फ़्यक को कितां यंबो बेत शाम ना खफ्तानी यंबो बेत उन्हें कितां पिशीनी जान को ना शामी जान को इसका यंबो सो सने चादुक पा में जरे ता आम ज़हनी नु आती म्यून ले छस पोसे छसे ले इन मोरीन ना अब दक्षण दिगार मगवा पिशीन ना आतांग सी फ़्यक चिबे जुचिन ज़रबाना फ़्यक वक्त को भी दुखो दोइन युद्धुनुक से ज़रफिन वक्त ख़ास चिगियो तो वक्त मुश्तरक चिगियो वक्त ख़ास पोचिन ज़रबाना बा ज़रफी खाना अखा याला रकात बिशी शुटी माने दे वक्त को पिशीन नदर से मखसूस हो दे वक्त को भी नु याला दिगारे फ़्यक ब्यांगन में दे फ़्यक को बातेली पिशीन को फास ने यांगसी दिगारी फ़्यक बेना दे फ़्यक को बातेले जो सुन्नत में ता पिशीन को पदुनुक बेसना जो तो सुन्नत बेसना चा मुश्किल में यार देखो मैं जो वक्त मुख्ताज पे आलूँ दो चा मुश्किल में दो चा मुश्किल में अम्मा पिशीन फ़्यक को पदुनुक दिगारी फ़्यक को बेयांगसी दे वक्त ख़ास पवेनो दो मखसूस यो चिला ज़रबाना पिशीनी फ़्यक कोला दे वेनो यांग से मुस्तहब फ़्यक बस चा मुश्किल में दो चा ज़रबाना मुस्तहब को संग अताला बाप को ज़रफ़ी बाल योत पिंदे रकात बियत को तादी भी सब फर्क है इन आतांग सी मुसाफिरत इन योत
رکات نسمت پاتان بیامد دو وقت رکات بجی شد پایت پی وقت پوینو دیگری فیا پویانگنه تمنه زبرگنه چه زبر کو رکات نیست پو پیشینی بسد رکات نیست پو دیگری بد چه مشکل میں تدیو نسبی زره تدیولا دی وقت خاص پو نسبی یعنی رکات نیست بکنلا خواه یا رکات نیست شد پی وقت پو کلا کافی جو وقت مختص ہو وقت مختص ہو اچھا رکات بجی بکنلا ده رکات بجی شد پی وقت مختص ہو پیشید نا دیوی بالا اومد تا وقت مشترک ده رکات بجی بس پی بالا ده وقت پتانه یالا مشترک یو مشترک پو گار تک یوت پی شامی بازری من شامی بازر و پا دونک رکات بجی شد پید پی وقت پو دو دیگر ندرس مختصی ده بینو غطال پیشینی پیاق پو بیا گن میمید نا دو وقت پیاق پو باطلین سو قضا سو دو وقت چی بید قضا بی وقت تانگتان مثلا ریلا سوسید یا مالسیلا لاسیکا سوسید گوره نغتان تون نانو گوره نتون یا یان سکاردون اوسید پیاق پو بیا اوسید لملا تادی و تون منا خصوصا گلوخلا یا بازر نستونه جوده گاڑی ہون بازر چال یادی و تون دو والا چی بگی آنگه سیزه والا بازر با پدونو تا رکات بگت شد پی وقتی یادنا پیشین بگنه شروع بید تا دو میت رکات بجی میت پا فیاق پا شد پا میت دو والا پیشین پا پانسه نا دیگاری فیاق پا یانگه سی بین ادای نیتی که جوک تو بازر فی بالا پیشینی فیاق پا یانگه سی نام بسنا دو قضا نیتی که بین لہذا وقت خاص چی گوت سو وقت مشترک دی وقت نسکے وقت خاص نسکے درمیان پیونو نام یانگه سی پیشینی فیاق بس نام دیگری فیاق بس دوی مطالعہ جائز ثواب کو بولا زیادہ ہے تیرے جو ثواب کو الگ الگ بولا جو مثلا پیشین نا دیگر پا دیگر نا دول ثواب سکے دید بین فضیلت وقت پا دوئین اکثر پنگال اندر پھمیں جو آج تک یو متاسو سے بس پا میں دو یاو پھری دیو پیغمبر فیاق پا سوال سون پھری فیاق پا سی مدینینو دی فیاق اس کا چیک بس بس روایت دیوت فیاق رکات بدون چیک بس بس فیاق رکات بگت چیک بس بس یعنی پیشین دیگری و بگت سون شام خوبتانی بدون سون دو وقت میونی تعجب بس نتریس یا رسول اللہ دیو یعنی فیاق اس کا چیک بس چا بس پنجو زروانا امتی پھری آسانی گوا پھری امتی آسانی پھری بس پی بس دیکھا چیزوں دیکھا جائز انسو فیاق اس کا اطالہ جام بس بیاو دو اہل سنت کھتی سید پنچو کھتی سید پن خون کھتی سید پن دی فیاق رکات دن نا فیاق رکات بگت پو دا بلکہ در روایت میں دو سے بس ذریعت پن تفصیل ذریعت پن نہ بارش چیمت پا نہ تھمیمت پا نہ ینگا قسمی مسائل چیمت پا عام حالت اینو پیغمبر فیاق پا دی فیاق کن یم بو چیک بس دو وقت میونی ستری سینہ یا رسول اللہ یہاں سے دیو فیاق اس کا چیک بس زیوانا کسال بیوں تاکہ امت پھری آسانی گی دوسرا تعالی یو سا چوک ہے کچھ چیک گور و چیک تعالی مشکل کو عرفات رو کونی سے چیک بین جوده عرفات اینو حج دورانی پیشین دیگر پسا شام خفتان پسا دین اس کا کونی سے چیک بین تانا کونی سی دوسرے مولانا اسحاق صاحب تقان دوسرے ارگل خو وحابی دوہد بلیل احمو عالم دین خو تعصب مت پیجو خو فیصل آباد وین با فیصل آباد نتی شیخ متحری فدا حسین متحری صاحب دوسرے کو اب الکوثر یونیورسٹی نو دبا معلمی نتی گنوخ با خو فیصل آباد نتی مدرسہ چکت پین با دیوینو خو یت با دینا آیا سیا کتا چینیور ننگی مور یت پین دینا جاکچین آ شہرے کیوں مسوسن دے خو براسا جاکس دینا خوزی زرد با خو اون کیوین تفسیر نمونہ مولانا عیسیٰ سے تفسیر نمونه کرده جاق بجی غلط ساچو این که من جلد رده تنها دو تقریبا جلد چوبجی چوغایت بین تفسیر نمونه ده تفسیر نمونه کسی جاقتن کرد ده بی مطالعه بین ساچو بین
मैंने को ngati eon zemin du ye shia ban gaya hai zemin shia so se zere कोई का दो इल्जाम है इन खो से zemin du shia oni zid be se या हमेशा जम भी हो सही में सुन्नियों ने जिद पे से हमेशा अलग बजे वो सदियों से सही में ngataला वक्त ज़रूरत ngataला जम पे से बिया न्यान में यो न चौक पो शेओं ला सा फाजिलत वक्त पोचिन अलग अलग पे से बियोइन कौन दूसरे वक्त यो चिक में चिक कौनी जम पे से बिया कोई ज़रूरत पा वरना ngataला संगेन में अलग अलग वक्त का बिया बिया पो और कौन ला संगेन में दिव्या किसका चिक पे से बिया पो आखिरी हदीस पो सुबह से भ्याक को ngатang si awal waktu kabiayat pi sawa sam se sawabyo diu ishaq bin ammar zarwayat bi darawi wa sizarat qala qultu li abi abdullah ngasa imam sadiq alayhi salatu wassalam khuri भ्याक बोला अरज बस या अबा अब्दुल्लाह أخبرني عن أفضل المواقيت في صلاة الفجر قال مع طلوع الفجر إن الله تعالى يقول إن قرآن الفجر كان مشهودا يعني صلاة الفجر تشهدها ملائكة النهار وملائكة الليل فإذا صلى العبد صلاة الصبح مع طلوع الفجر أثبتت له مرتين تثبتها ملائكة الليل وملائكة النهار راوي से ज़रत नासा इमाम जाफर सादिक शाकुल अरज़ बस फरज़ंद रसूल यहाँ आला कसल भी मौजूद इना फार्जी फ्याक को अव्वल वक्त का बेस पे सवाब पचियत या कोई फजीलत को चियत पिन ज़रवना इमाम फ़ाक़ोसी दी आयत पे भी तिलावत बस इन्न क़ुरआन अल-फ़ज्र कान मशहूदा क़ुरआन यानी क़राअत बस या फ़्याक बस फ़ज्र नमाज सुबह को फ़ज्र कान मशहूदा दी आयत पे भी तिलावत बस ने कसाल भी दो चीज़ें बना यानी सलात अल-फ़ज्र क़ुरआन अल-फ़ज्र को यो सलात अल-फ़ज्र को इंसु टाइम पे का अव्वल वक्त का बस भी फ़्याक को साने फिरिश्तों ला से थोंत को खोनी सरबेत और निमी फिरिश्तों ने सरबेत देवो फरीदी सवाब पोयत भी वरना निमी फिरिश्तों ने सरबेत इन लो साने फिरिश्तों सा बस खोला सवाब डबल तबिल सो डबल खोला सवाब और ब्यागत सो दियो इन पा फारजी फ्याक ngataang से वखला बेस नारना दो चार्ज है वना दी फारजी तुलु है फजरी खाना तुलु है चिज़रल्ला शम्स तक दी वक्त को चेंजर बना दी वक्त को बेहश्ती वक्त इन लो चाहे बने इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहि सलातु वस्सलाम दे पापे मसीहाई खोली सी त्रिस पे इन्हें यहाँ पता है था दुनियाई का वक्त को ना निमेनु शामिल में न छाने शामिल में जवाना इमाम है आपको कसाल भी तुलु फ़ज्र करे करे यानी सुबह सादिक करे करे तुलु खुर्शीद तक दी वक्त को चेंज जो जरबना दी वक्त को बेहश्ती वाक़ जो न निमेनु शामिल में न छाने शामिल में या वजह से नंगाव मतलब बीमार को लदी वक्त को बेनु को आराम करेलो या दी वक्त को इशन हो गलो दे फलसफा दो इन लो वाना दी तुलु फ़ज्र न तुलु खुर्शीद दरमियान को लेकिन फजीलत मतालस के तंगीत को या वक्त बेनु है वाना दूला इंशाअल्लाह परवरदिगारा आया गामल या हस के क़यामत जगला फ़्याक बेखन कुने नो या शामिल हो या अल्लाह